अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है। अभी अब एक ख़बर पढ़ी मैंने। रोज़ाना मैं ज़रूर तो देखता रहता हूँ कि क्या क्या ख़बरें आ रही हैं, कहाँ कहाँ से आ रही हैं। तो सऊदी अरब के एक शहज़ादे को का सर कलम कर दिया गया। ये एक ऐसा इंसाफ है जो जिसको रियल कहते हैं, रियल इंसाफ। अगर वहाँ के सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि सर कलम करो, इसका मतलब है सर कलम करो। ये एक दूसरी बात नहीं हो सकती कि उसकी कोई सर कलम न किया जाए। और सबसे बड़ी और हासियत वाली बात यह है कि अंबार लगा दिए पैसों के, अंबार लगा दिए सोने के, अंबार लगा दिए हर चीज़ के, लेकिन उनके वर्षा ने कहा नहीं, हमें इंसाफ चाहिए। अगर इंसाफ का मतलब है इंसाफ, तो सऊदी अरब का इंसाफ मेरे ख्याल में इससे बड़ा कोई इंसाफ हो नहीं सकता। और अगर वो पैसा ले लेती है तो इसका मतलब है उसको जो है ना माफ़ी भी हो सकती है, क्योंकि अगर एक शख्स कत्ल करने वाले की वर्षा अगर उसको वो माफ़ करते हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि आप जो है दूसरा इंसाफ भी कर रहे हैं कि उसके एवज़ में उसको पैसे या बग़ैर पैसे उसको माफ़ी मिलती है तो माफ़ करके करते हैं। ये असली इंसाफ यही है। असल इंसाफ अगर को कहा जाए तो यही है। यहाँ पे तो अगर कोई चोरी कर जाता है तो उसके लिए कोई ऐसी सज़ा नहीं है। चोरी की सज़ा हमारे पास हाथ काटने अगर ना भी हो तो कोई ऐसी सज़ा हो जिससे इबरत हासिल हो। इबरत ऐसी हासिल हो कि जैसे एक 24-25 साल का बच्चा जो है 24-25 साल का बच्चा जो है एक चोरी में मुलव्वस हो जाता है और वो चोरी कर लेता है और चोरी में मुलव्वस पाया जाता है और पूरी अदालतें और हत्ता के सुप्रीम कोर्ट भी उसको अपहेल्ड करती है जेन्युइन तरीके से। और उसके बाद उसकी सज़ा जो होनी चाहिए ऐसी होनी चाहिए कि इबरतनाक हो सका। इबरतनाक के मुराद ये है जो जैसे सऊदी अरब में हाथ काटे जाते हैं और सर कलम किया जाता है। हम अगर वहाँ तक नहीं पहुँच सकते तो सज़ा को बढ़ा तो सकते हैं। 25 साल के बच्चे को अगर 25 साल की सज़ा मिल जाए तो 50 साल की उम्र में वो बाहर आएगा तो सोचेगा कि मैंने क्या ऐसा किया कि मेरे को 25 साल जेल में रहना पड़ा, मैंने ऐसा क्या किया जो मैं 25 साल रहना पड़ा। मगर इंसाफ के तकाज़े पूरे होने चाहिए। उसमें बेईमानी नाम का चीज़ नहीं होनी चाहिए, ईमानदारी के साथ इंसाफ होना चाहिए। अब जब ईमानदारी का इंसाफ होगा, जो भी वकील है चाहे वो सब उसकी मुल्ज़िम की तरफ है या हुकूमत की तरफ से वकील, दोनों की लड़ाई एक जैसी होनी चाहिए और सच के ऊपर होनी चाहिए। फिर देखें इंसाफ कैसे मिलता है। इंसाफ फटाफट मिलेगा, कोई देर भी नहीं लगेगी और इंसान जो सामने आ जाएगा। 25 साल की सज़ा जो है ना वो ऐसी सज़ा है, 25 साल का मतलब है 25 साल और 25 साल मिलाएं तो 50 साल हो जाती है। 50 साल में जब वो बंदा बाहर निकलेगा तो उसको पता चलेगा कि हाँ मैंने ऐसा कोई गुनाह किया था जिसकी वजह से मैं 50 साल जो है ना 25 साल अंदर रहा। तो चोरी करने वाला ये सोचेगा अगर मैंने 10 चोरियाँ की, एक भी पकड़ी गई तो मैं 25 साल के अंदर चला जाऊँगा। 25 साल की सज़ा जो है ऐसी सज़ा है जो 25 साल तक जो है ना वो सोचता रहेगा कि मैंने क्या ऐसा किया कि मेरे साथ ये हो गया। हाँ अलबत्ता उनके जो भी उसके बीवी हैं, बच्चे हैं, सब कुछ है, उनके साथ उनके लिए जो है एक प्लेटफॉर्म होना चाहिए। कम से कम उनके पास ऐसा प्लेटफॉर्म होना चाहिए कि वो लोग तकलीफ़ में नहीं है, उन लोगों को कोई तकलीफ़ नहीं हो, उन लोगों को खाने पीने की तकलीफ़ नहीं हो, उसको कोई ऐसी तकलीफ़ नहीं हो जिसकी सज़ा उसको अगर मिली है। और यहाँ पे अगर बच्चों को भी सज़ा मिल गई तो बहुत दर्दनाक वाक़या हो जाएगा। वो दर्दनाक वाक़या बहुत खतरनाक होता है। लिहाजा मैं रिक्वेस्ट करूँगा पूरे मतलब पाकिस्तान के अदारों से जो लॉ बनाती हैं, लॉ में ये इस किस्म कोई तरमीम आ जाए तो मैं समझता हूँ चोरी चकारी जो है, डकैती जो है ना, ये सारी बंद हो जाए। डकैती के ऊपर तो खैर सज़ा मुकर्रर हो गई है कि डकैती के ऊपर कौन सी सज़ा होनी चाहिए, लेकिन डकैती के ऊपर अगर सज़ा जो है डकैती के ऊपर अगर ये है
کہ اس کو چھوڑ دیا جائے، چھوڑنے سے مراد اس کو کم سزا دی جائے، تو کم سزا نہیں ہونی چاہیے، ڈکیتی کے اوپر بھی سخت سزا ہونی چاہیے، اتنی سخت ہونی چاہیے کہ وہ عبرت ناک ہو اور سب کے لیے عبرت بن جائے۔ دوسری بات یہ، اگر کوئی قتل کرتا ہے یا قتل کیے ہوئے ہیں یا کچھ بھی کیا ہوا ہے، وہ فعل کس کا ہے؟ اس فعل جو ہے وہ اس بندے کا ہے جو پیسے کی وجہ سے، پیسے کی لالچ میں، وزارت کی وجہ سے، یا منسٹر بننے کی وجہ سے، یا ممبر بننے کے لیے، یا اس پارٹی میں آنے کے لیے، یا پارٹی میں نام پیدا کرنے کے لیے قتل غارت کرتا ہے، تو ایسے لوگوں کی سزا جو ہے عبرتناک ہونی چاہیے۔ اور ان لوگوں کو جو یہ لوگ کرواتے ہیں، تو ان لوگوں کو سزا کچھ ایسی ہونی چاہیے کہ وہ یہ سمجھیں کہ ہاں بھائی میرے سے کوئی غلطی ہوئی ہے۔ جیسے بھٹو صاحب کے ساتھ انہوں نے سزائے موت دی، تو بھٹو صاحب تو موجود بھی نہیں تھے، کچھ بھی نہیں تھا، چھوڑو انسٹرکشن کی وجہ سے انہیں سزائے موت دی۔ کون سی انسٹرکشن تھی، صحیح تھی، غلط تھی، بیک تھی، کیا تھی، خدا جانتا ہے۔ لیکن آج وہ بھٹو صاحب کا کیس بالکل آئینے کی طرح صاف ہے کہ بھٹو صاحب کو شہید کہا جاتا ہے، اور شہید ہے بھٹو صاحب۔ بھٹو صاحب کو میں شہید میں تو کہوں گا، کیونکہ اس نے کوئی کام اپنے ہاتھ سے نہیں کیا، کچھ نہیں کیا، اور انسٹرکشن وہ بھی ایسی انسٹرکشن جو اداروں کو دی جا رہی ہیں۔ ادارے وہ کام کیسے کر سکتے ہیں جو قانون کے خلاف ہے؟ اداروں کو پتہ نہیں ہے کہ یہ میں کام کرنے جا رہا ہوں، یہ جرم ہے، یہ کام کرنے جا رہا ہوں، اس کے اوپر سزا ہے، اس کے اوپر اگر کوئی بھی شخص کام کرے گا تو اس کو سزا کا مستحق ہوگا۔ میں تو سارے ان لوگوں کو کہوں گا جو لوگ ایجنسیز میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں، ہر جگہ بیٹھے ہوئے، میں ان سے بھی یہی کہوں گا، میں ریکویسٹ کروں گا ان لوگوں سے کہ ایسے لوگ آپ کو کوئی بھی انسٹرکشن دیں، اس کو اگنور کریں، فالو نہ کریں، اگنور کریں، فالو نہیں کریں، کسی اور طریقے سے اس کو ہینڈل کریں، اور تو وہ بہتر رہے گا، بجائے اس کے کہ آپ اس میں ایک کردار بن جائیں، ملوث ہو جائیں۔ یہ صحیح نہیں ہے۔ اگر کسی کے کہنے پہ ملوث ہوتے تو وہ آپ کا فعل ہو جاتا ہے، اس کا فعل پیچھے رہ جاتا ہے، آپ کا فعل ہو جاتا ہے۔ تو وہ آپ اگر وہ فعل کرو گے نہیں، پیچھے والا بھی شرمندہ ہو جائے گا کہ میں نے کون سی آرڈر دے دی غلط، جس کی وجہ سے انہوں نے کام نہیں کیا، آپ نے اگنور کر دیا ہے، کچھ کر دیا۔ آپ اپنے نوکری بچانے کے لیے یا کچھ کرنے کے لیے، زندگی اور موت خدا کے ہاتھ میں ہوتا ہے، لیکن اگر آپ صحیح ہوں گے تو زندگی میں بہت آسانیاں پیدا ہوں گی۔ میری یہ ویڈیو اس لیے میں یہ بنا رہا ہوں کہ میں یہ بتا سکوں کہ سعودی عرب میں جو قانون سخت بنے ہوئے ہیں وہ اس بات کو انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ کوئی بھی شخص فساد کرنے سے پہلے 100 دفعہ سوچتا ضرور ہے کہ میں کروں کہ نہ کروں، اور عقل مند آدمی ڈر سے ہٹ جاتا ہے، وہ کام نہیں کرتا جس کی وجہ سے اس کو سزا ہو۔ اور یہ شخص جنگ شہزادہ تھا، اس کو پتہ نہیں چلا کہ میں کیا کرنے جا رہا ہوں، وہ انہوں نے کر دیا۔ بعد میں پچھتانا تو بے وقوفی ہے، بعد میں پچھتانے کی پچھتاوا جو ہے انسان کو بہت شرمندہ کرتا ہے۔ بہت بہت شکریہ، آپ نے اگر یہ ویڈیو میری دیکھی اور سمجھی کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں۔ پہلے بھی میں نے فطرت کے اوپر بہت کچھ کہا ہوا ہے، شاید اب فطرت کے اوپر آپ کو سمجھ میں آئے کچھ، تو اللہ کرے میں سمجھوں گا میں نے جیت لیا، میں نے بہت کچھ جیت لیا، بہت کچھ۔ بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیاں دکھائے، آباد رہیں، ہمیشہ خوش رہیں۔